अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूँ डॉक्टर नईम। आज मैं आप लोगों को सल्तनत उस्मानिया के रुजू ज़वाल की कहानी सुनाऊंगा और हम डिस्कस करेंगे कि कैसे एक लीडरशिप जो है वो एक रियासत को मजबूत बनाती है, कैसे एक लीडरशिप जो है वो अपनी रियासत को रिप्रेजेंट करती है और कैसे एक स्ट्रॉन्ग लीडर जो होता है वो अपनी रियासत को आगे बढ़ाने के लिए काम करता है। तो हम शुरू करते हैं। सल्तनत उस्मानिया एक ऐसी रियासत जिसकी बुनियाद अर्तुगरुल गाजी ने रखी, और अर्तुगरुल गाजी जो है ये अपने आबा-ओ-अजदाद के साथ मंगोलिया के पहाड़ों से निकल के चीन और चीन से सफ़र करते हुए अनातोलिया में जाके अपने कबीले को इन्होंने आबाद किया। आप लोग जो हैं वो अर्तुगरुल गाजी के नाम से ड्रामा भी देख चुके हैं और आप लोग सीरीज़ देख चुके होंगे उस्मान गाजी, और इसके बाद ओरहान गाजी की सीरीज़ भी आ रही है। तो अर्तुगरुल गाजी जो है वो पहले शख्स थे जिन्होंने अपना जो ओगोज़ नस्ल है उसके एक बुनियादी कबीले के साथ अपनी रियासत की बुनियाद रखी, ठीक है। और इनकी रियासत के जो सतून हैं अदल, इंसाफ और ईमान, इसको ये साथ लेके चले और लीडरशिप में इन्होंने इस चीज़ को हमेशा मलहूज़ खातिर रखा कि जो भी इनका लीडर होगा वो इंसाफ के साथ चलेगा, वो ईमान के साथ चलेगा और अपनी पब्लिक की वेलफेयर के साथ चलेगा। व्यूअर्स, ये कहानी तब से शुरू हुई और फिर इस रियासत ने ऐसे ऐसे लीडर्स देखे, ऐसे ऐसे दौर देखे कि ज़ीरो से शुरू हो के ये रियासत 6 बर-ए-आज़मों तक जो है और 600 साल तक जो है इस नस्ल ने हुकूमत की। ये आपके सामने तुर्की का मैप आपको नज़र आ रहा होगा। तो तुर्किया जो है इस टाइम देखें, सीरिया, मिडल ईस्ट, हिजाज़। और व्यूअर्स, आपकी मालूमात के लिए आपको बताऊं कि सल्तनत उस्मानिया जो है वो एक बहुत लंबे अरसे तक हिजाज़ मुक़द्दस की वाली भी रही है और उन्होंने मक्का मुकरमा में और मदीनातुल मुनव्वरा में बहुत ज़्यादा तरक्याती काम किए। आज भी अगर आप कभी जाएं तो आप देखेंगे कि जो तुर्की के लोग हैं उनके हाथों में नक्शे होते हैं और उन नक्शों के ऊपर उनको एग्जैक्टली पता है कि कहाँ कहाँ पर किन सहाबा के जो है वो घर मौजूद हैं और वो उन नक्शों के ज़रिए उनको देखते हैं और वहाँ पे जाके दुआएं मांगते हैं। और आज भी वो अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें जो हमारी नाराज़गी उसको ख़त्म कर और हमसे जो ख़ता हुई है उसको माफ़ फरमा और हमें हिजाज़ मुक़द्दस की दोबारा खिदमत करने का मौका दे। तो ये एक बहुत बड़ी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी जो कि सल्तनत उस्मानिया ने अदा की। आज भी वहाँ पे रेलवे स्टेशन की जो बुनियाद थी वो तुर्की के जो लीडर थे सुल्तान अब्दुल हमीद, और रेलवे इंजन वो आज भी वहाँ पर मौजूद है। तो आप जितनी भी लीडरशिप पे नज़र डालें, चाहे वो जो है वो अर्तुगरुल गाजी हो, चाहे वो उस्मान गाजी हो, चाहे वो ओरहान गाजी हो और बायज़ीद यल्दरम हो, सुल्तान महमद हो, तो आपको 4 चीज़ें जो हैं वो हर एक में मुश्तरक नज़र आएंगी और वो है ईमान, इत्तेहाद, जस्टिस और अपनी रियाया के साथ जो है सिंसेरिटी। उसके बाद आप देखें कि तुर्की जो है वो इस कदर सल्तनत उस्मानिया जो है वो इस कदर फैली हुई थी पूरी दुनिया में कि आप ये मैप से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पूरी दुनिया के जो 6 के 6 बर-ए-आज़म थे उनमें सल्तनत उस्मानिया जो है वो उसका वजूद था। और इस सल्तनत उस्मानिया ने ना सिर्फ अपने अरूज के दौर में बल्कि अपने शुरू से ही इन्होंने अपनी रियासत को बहुत स्ट्रॉन्गली डेवलप किया और इन्होंने जिन बुनियादों पर रियासत को डेवलप किया उसकी बुनियाद पर लोग जो हैं वो उनकी फतूहात के नीचे आते चले गए और इन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की की। फिर एक वक्त ऐसे आया कि जब सल्तनत उस्मानिया ने सुल्तान अब्दुल हमीद के दौर में वर्ल्ड वॉर 1 में जब हिस्सा लिया तो उसके बाद सल्तनत उस्मानिया को शिकस्त हुई और शिकस्त के बाद जो है वो फ्रांस और बाकी जो उसके इत्तेहादी थे उन्होंने सल्तनत उस्मानिया को मुख्तलिफ़ हिस्सों में बांट लिया। और इसको बांटने के बाद सल्तनत उस्मानिया को कमज़ोर करने का जो सबसे पहला और इम्पोर्टेंट काम उन्होंने किया वो ये था कि उन्होंने ये वो पैक्ट है, ये वो संविदा है, ये वो 100 ईयर्स का जो समझ लें कि एक पाबंदियों का वो पैक्ट साइन हो रहा है जिसने सल्तनत उस्मानिया की जो है वो क़ुव्वत शान शौकत को रौंद कर रख दिया था।
اس کے مین پوائنٹس میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ یہ جو پیکٹ ہے، اس پیکٹ کے بعد اتنی زیادہ پابندیاں جو ہے وہ سلطنت عثمانیہ کو دیکھنی پڑی کہ اب تک 2023 تک جو ہے یہ معاہدہ آگے ابھی ختم ہونا ہے، اس کے بعد اس کے اوپر سارے جو کام ہیں وہ ابھی ہونے باقی ہیں۔ اب ان کے اندر جو بڑی بڑی چیزیں تھیں جن کے اوپر جو ہے وہ کام ابھی چل رہا ہے اور ابھی تک وہ پابندیاں موجود ہیں، ایک تو یہ تھا اس میں کہ سلطنت عثمانیہ میں کوئی بھی جو ہے وہ اذان نہیں دے گا، ٹھیک ہے، اور سلطنت عثمانیہ میں یہ چیزیں ریکگنیشن آف دا ترکش ریپبلک، یہ اس کا پہلا پوائنٹ کہ دا ٹریٹی آفیشلی ریکگنائز دا ریپبلک آف ترکی ریپلیسنگ دا عثمان امپائر، تو عثمانی امپائر کو یہاں سے ختم کر کے اس کو ترکی کا نام دے دیا گیا۔ دوسرا پوائنٹ ابالشنگ آف دا خلافت کو ختم کر دیا گیا۔ یہ سب سے بڑا مسلمانوں کو جو نقصان ہوا وہ اس خلافت کو ختم کرنا تھا۔ خلافت کے ختم ہوتے ہی مسلمانوں کا جذب واحد جو تھا وہ پار تار ہو گیا اور جو مسلمان ہے وہ ان کا شرازہ بکھر کر رہ گیا۔ تیسرا اسپیکٹ میں لکھا تھا کہ بارڈر ڈیمارکیشن، کہ اب ترکی کا ایک خاص بارڈر بنایا جائے گا، یہ جو 6 بر اعظموں کی حکمرانی تھی اس کو ختم کر کے اب جو ہے ایک ملک میں اس کے بارڈر بنائے جائیں گے اور باقی تمام حصوں کو تمام جو دوسری جنگ عظیم کے پلیئرز سے انہوں نے آپس میں تقسیم کر لیا۔ پھر ترکش جو ان کے کلیمز ہیں، ٹھیک ہے، ان میں ترکی فارملی ریناؤنس اٹس کلیمز ٹو ٹیریٹریز پریویسلی انڈر دا عثمان کنٹرول انکلوڈنگ دا ڈوڈیشن آئس لینڈ، سائپرس اینڈ پارٹ آف دا مڈل ایسٹ، تو جتنے بھی حجاز کو ان سے چھین لیا گیا، افریقہ کے ملکوں کو ان کو چھین لیا گیا، تو تمام چیزوں کو اس ریاست سے الگ کر کے اس کو اس کے دارالخلافہ اور چند جو ہے وہ شہر انہوں میں مخدوش کر دیا گیا۔ پھر فریڈم آف نیویگیشن ان دا ترکش، تو اب جو ترکش سی تھا جسے ہم بلیک سی بھی کہتے ہیں، اس کے رائٹس بھی کسی اور کے پاس چلے گئے تھے اور ترکی جو ہے وہ اپنی مرضی سے وہاں پہ ٹیکس بھی وصول نہیں کر سکتا تھا۔ یہ میں بات کر رہا ہوں باسفورس کی۔ تو یہ وہ مین پوائنٹس تھے جن کی جو یہ پابندیاں تھیں جو ترکی کو برداشت کرنی پڑی اور پھر ترکی جو ہے وہ زوال کی داستانوں میں سمٹتا چلا گیا۔ یہ چیزیں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ اگر مسلمان جو ہیں وہ اپنے لیے کچھ نہیں کریں گے تو دنیا ان کو رونتی چلی جائے گی۔ آخر میں جاتے ہوئے میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، جو اس ٹائم غزہ میں ہو رہا ہے، جو غزہ کے مسلمان اس ٹائم صورتیں برداشت کر رہے ہیں اور پورا مسلم ورلڈ انکلوڈنگ سعودی عربیہ، ترکی، ایران، عراق، یمن، سیریا، اردن، ایجپٹ اور کویت، قطر، UAE سب کچھ بھی نہیں کر رہے۔ تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ نہ ہم صرف ظاہری طور پر مردہ ہو چکے ہیں، ہمارے ضمیر بھی مردہ ہو چکے ہیں، اور مسلمان جو ہیں وہ اب اللہ کے علاوہ کسی اور بت کی پوجا کر رہے ہیں اور وہ ہے خوف کا بت۔ تو خدارا فلسطین کے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائیے گا۔ یہ ویڈیو بنانے کا میرا مقصد صرف یہ تھا کہ میں آپ کو یاد دہانی کراؤں، میں آپ کو یاد دلا دوں کہ کبھی سلطنت عثمانیہ کا ستارہ پوری دنیا میں چمکتا تھا، کبھی سلطنت عثمانیہ کا طوطی 6 بر اعظموں میں بولتا تھا، لیکن آج اس کا نشان صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہے اور آنے والے ٹائم میں یہی مسلمانوں کے ساتھ ہونے والا ہے۔ اگر ہم اسی طرح پزمردگی کا شکار رہے، اگر ہم اسی طرح مسلمانوں کو سپورٹ نہ کر سکے اور اسی طرح غزہ کے ظلم پر خاموش رہے تو اگلی باری ہماری ہوگی۔ اس پیغام کو سب تک پہنچائیں اور ماضی سے عبرت سیکھنے والے مسلمان اگر ہم بن گئے تو ہم ہر لیول پر اپنے حصے کی شمع روشن کرنے والے ہو سکتے ہیں۔ اس ٹائم گلوبل فلوٹیلا جو کشتیوں کا ایک پورا قافلہ ہے جو غزہ کی طرف جا رہا ہے، اس کو سوشل میڈیا پر سپورٹ کریں۔ سینیٹر مشتاق جو ہیں اس پہ بہت زیادہ آواز اٹھا رہے ہیں، بہت زیادہ مشکلیں اور صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں، تو سوشل میڈیا پہ ان کی آواز بنے۔ فزیکلی آپ امداد پہنچا سکتے ہیں، ڈاکٹر اسامہ اس پہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں۔ جو کچھ آپ جس لیول پر کر رہے ہیں ہمیں وہ کرنا چاہیے تاکہ کل کو ہم بھی کوئی میری جگہ بیٹھ کے کوئی اور ہماری اس نسل کے زوال کی داستان آپ کو
نہ سنا رہا ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔